पार्लियामेंट इलेक्शन के बारे में जब हम देखते हैं तो इस वक्त सियासी सरगर्मियां तेज़ है और आज अपनी पार्टी की कुंजर में एक वर्कर्स मीटिंग भी थी। इस वक्त हमारे साथ है पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट गुलाम हसन मीर साहब, जो सियासत में एक कदावर लीडर माने जाते हैं। आज इन्हीं से बात करेंगे। मीर साहब, आपका खैर मकदम है गुलिस्तान न्यूज़ में। पहला मेरा ये क्वेश्चन रहेगा कि हमेशा मीडिया वाले इल्ज़ाम लगा रहे कि ये माइक फेंक देते जब इनसे कोई सवाल ऐसा पूछ लेते, क्या ये सच है? देखिए, जो मीडिया पर्सनस हैं इसमें हमारा यूथ आया है। मेरी हमेशा से कोशिश है, चूँकि यूथ ने इसको एज अ प्रोफेशन अडॉप्ट किया है, तो मैं इनको एकोमोडेट करता हूँ। हमेशा ये तरीक़ेकार होता है, जब पॉलिटिशियन को कुछ कहना हो वो मीडिया को बुलाता है और अपनी बात कहता है। अब हम जब एकोमोडेशन के तौर पर किसी को बाइट देते हैं, ये एकोमोडेशन होती है। उसको हक है वो कोई भी सवाल पूछे, जिससे सवाल पूछा जाए उसका भी हक है वो क्या जवाब दे या न दे। मीर साहब, ये पहला मेरा इसलिए सवाल था क्योंकि बहुत सारे मीडिया पर्सन ये कहते थे कि इंटरव्यू मत करो मीर साहब का क्योंकि माइक फेंक देते हैं। इसका जवाब तो मिल गया। सियासत के बारे में जब बात करेंगे तो आज भी यहाँ पे आपकी मीटिंग थी और आपकी पार्टी ने साफ ऐलान कर दिया है कि हम पीसी को सपोर्ट करेंगे, मगर कहीं लगता है कि लोग नाराज़ भी है। देखिए, जहाँ तक आज की मीटिंग था, ये हमारे जो यहाँ लोकल लीडर्स हैं, लोकल साथी हैं, उन्होंने आज ये मीटिंग बुलाई थी। मैं इस मीटिंग में नहीं आया था, मैं अभी पहुंच रहा हूं और आपसे इस कुंजर म्यूनिसिपल पार्क में आपसे बात कर रहा हूं। रहा सवाल नाराज़ होना, शायद ये आपकी इतला सही नहीं है। आज ही मेरे साथियों ने मीटिंग बुलाई और इन्होंने बात की। आप वहाँ देखना कि कैसा जोश खरोश था, किस तरह इस फैसले को ये दादी तहसीन दे रहे हैं। ठीक है, जब भी कोई फैसला लिया जाता है 100% साथ नहीं चलता है, कईयों की डिफरेंट राय भी होती है, लेकिन जब डिसीजन होता है वो डिसीजन होता है, उस पर अमल करना होता है जो पार्टी का लायक हो। पार्टी का लाएमल था कि पीछे से कोई इशारा ही था? देखिए, सीधी सी बात है, हमारी पार्टी 4 साल पहले मुर्जी वजूद में आई। इस वक्त हमने 2 सीटें ली, अनंतनाग, राजौरी और श्रीनगर। अगर अलहदा हम लड़े, वो उस नैरेटिव की जीत थी। फिर जो नैरेटिव जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक मुसीबत है। जब हम जम्मू कश्मीर के लोगों को उस मुसीबत के नैरेटिव से निकालने की बात करते हैं, तो इस सिलसिले में उन नैरेटिव्स को भी मुतफिक होने की ज़रूरत है, जो नैरेटिव जम्मू कश्मीर के लिए नजातदेह बन जाएंगे। मसलन हमें इख्तलाफात हो सकते हैं ज़ाती तौर पीपल्स कॉन्फ्रेंस से, सजाद साहब से, लेकिन उसका नैरेटिव भी वो नैरेटिव है जो नैरेटिव लोगों को, हमारे नौजवानों को कब्रिस्तान का रास्ता नहीं दिखा रहे हैं, जेलों का रास्ता नहीं दिखा रहे हैं, गोलियों का रास्ता नहीं दिखा रहे हैं। यही नैरेटिव हमारा है और ये नैरेटिव जम्मू कश्मीर के नौजवानों, यहाँ के लोगों, नस्ल दर नस्ल ज़रूरी है। 73 साल हो गए हमें मरकज़ और स्टेट की रिलेशंस के बारे में। एक बार जो इन्होंने नारा यहाँ दिया, कभी इन्होंने पूरा किया हो? कभी रायशुमारी का नारा दिया, हो गई रायशुमारी। कभी ऑटोनॉमी का नारा दिया, हो गई ऑटोनॉमी। कहीं सेल्फ रूल का नारा दे दिया। पिछला इलेक्शन ही इन्होंने इस नारे पे जीता कि हम दफ़ा 370 को बचाएंगे। ये उस वक्त भी मालूम था ये 3 ही पार्लियामेंट मेंबर हैं। इन्होंने क्यों लोगों को धोखा दिया हम इसको बचा सकेंगे? इनको पहले सोचना चाहिए था, जब हम ऐसा नारा देते हैं क्या हमें वो सकत है, हमें ये ताकत है। उसके बजाय मैं इन्हीं को जिम्मेदार ठहराता हूँ आर्टिकल 370 ख़त्म करने में। देखिए, इनकी जो नॉन विजनरी लीडरशिप है, उन्होंने उस वक्त कहा कि हम यहाँ नए तरीके से सदर बनाएंगे, अपना वज़ीर आज़म होगा। क्योंकि मोदी जी जो हैं वो बड़े ऑडिटर हैं, उनको बड़ा तरीक़ेकार है बात करने का। वो सारी कंट्री में घूमा, उसने कहा एक ही मुल्क में 2 सदर कैसे हो सकते?
एक ही मुल्क में 2 वज़ीर आज़म कैसे हो सकते हैं? ये तो सेशनिज्म की बात है। नतीजा हुआ उसने मैंडेट हासिल किया इसको ख़त्म करने के लिए। इनसे जवाब दीजिए, आपने किस बुनियाद पर, किन टांगों पर ये चैलेंज किया था हम ऐसे करेंगे? आप ऐसे ही नारे देते हो, आज भी कहते हैं दिल्ली से छीन के लेंगे। दिल्ली से छीन के क्या लोगे? आपकी क्या हैसियत है, आपकी क्या ताकत है छीन लेने की बात? आर्गूमेंट दे दो। मसलन कोई बात होती है दिल्ली से ही लाना है, लेकिन वो एक आर्गूमेंट होना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए। मसलन आर्टिकल 370 और 35A जब ख़त्म हुआ, इन्होंने किया, सारे लोग बंद थे, हम उस वक्त निकले, हम पर इल्ज़ाम लगाया गया आप क्यों निकले? मगर हमने कहा कि आर्टिकल 370 ख़त्म होने के बाद जम्मू कश्मीर में एक नई सियासत शुरू होगी। नई सियासत क्या शुरू होगी? आप यहाँ कभी आज़ादी का नारा भी देते थे, ऑटोनॉमी नारा देते थे, बहुत कुछ नारे देते थे। जब जो कुछ आपके पास था वो भी लिया गया, तो जाहिर सी बात है जो वो नारे देने वाले हैं वो फजूल में हमारी एनर्जी को वेस्ट करते हैं। बस बात सुनो। तो जब हम निकले, हम पर इल्ज़ाम लगा कि ये क्यों प्राइम मिनिस्टर से मिले, और हमें फ़ख्र है हमने टाइमली एक्शन की। मसलन आर्टिकल 370 ख़त्म होने से क्या नुकसान हुआ था? पहला नुकसान तो ये हुआ था, यहाँ खौफ हिरास का माहौल था। अब वहाँ से लोग आएंगे, वह दिल पे लुक तम बसन ये गो अकलियतस मज। दोम नौकरी हसा गई सान बचन हसा रोज कहाँ ऑप्शन। त्रीम जमीन तसा गो। वत प्राइम मिनिस्टर समखे गोडनिच कत कर तस ये कि तुम हसा आर्टिकल 370 यह तुम पार्टी हुंद मंशूर, मगर वनकन जम्मू कश्मीर कन लुकन मज यह खौफ, तुम यसान नेबरिम ये अन तो ये अक्सर तमें सात आव प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस पे कि जम्मू कश्मीर कन लुकन पज इत्मीनान थाउन, ये पे तौर बसनी कह, तत बसन जम्मू कश्मीर के लुक। गो अख चैन का सांस लिया यहाँ के लोगों ने। सर ये क्रेडिट तो दिवा अपनी पार्टी, ये क्रेडिट तो दिवा। बात सुनो, ये बात सुनो ना, जब सवाल किया तो सवाल का जवाब लेना चाहिए। दूसरा था नौकरियों का। वाई एक कुछ वैकेंसीज निकली थी हाई कोर्ट से, अप्लाई कहाँ के लोगों ने किया था? बिहार पे यह ना तशवीश कत, ये सारे बचन नजर सरकारी नौकरियन पे, प्राइवेट सेक्टर छुक न कहें। अस कर दव डोमासाइल ला इन बचन हंद खतर। गो यम सारे सरकारी नौकरी अत लगान कशरी। अगर ये पीरियडस मज 40,000 लग जम्मू कश्मीर। अगर द्राये न वक्त पे अत नबरम लगित। इथे कन जमीनस मुतलिक ये सलम जमीन 100% ज़राई जमीन, यह हसा हेकन पानवनी खरीद फरोख्त कर। गो ये होपर न्यू है तु दितु वापस। इन प्र सवाल, तुम पार्लियामेंट मेंबर तु पार्लियामेंट, यह कह जिम्मेदारी यम चीज कर हेचा कत कर अनित इन अत पावर तहन, इन अत कह इकतदार कहें। तमो ओन ये इंस्टेड यम गई तारीफ कर। अगर यम कशरन हंद दोस्त आसान, कशरन हंद हमदर्द आसान, कशीर हंद खैर खा आसान, यम गई दपन हे चलो नुम हसा द्राय तहफुजात हसा दिख तथ क्या ये बीजेपी की बी टीम है। यह कुछ बीजेपी की बी टीम है ना, उमर अब्दुल्ला, इस बीजेपी के तलवे चाट कर उनकी हुकूमत में था। महबूबा मुफ्ती कहेगी उसने तो 14 का इलेक्शन लड़ा इसी नारे पे कि मैं दियो वोट बीजेपी दिवन बमान लिया पोर तर पत युथु इलेक्शन गो नखस पे अस क्या सा रोट बीजेपी निश अस बीजेपी कहीं हम असे इल्जाम दे वनकन सवाल अख बोड हे बीजेपी हसा करान सपोर्ट वन बह वन सवाल यम क्या वन दपान ये बीजेपी बुनियाद कुन। अगर बीजेपी बुनियाद तम सपोर्ट कर दग कर दग अथ वन जवाब ये वह बीजेपी यह वोनुत क्या करान तम पत वन तो मे बे कह सपोर्ट कर बीजेपी मजबूर अस सपोर्ट करनस क्या मजबूर सो अमि किन मजबूर तम कत खिलाफ खानदानी सियासत मसलन 4 पीर पकान 4 लज हा यमो वन फारूक शेख साहब गई अख पत गई फारूक साहब पत गई उमर साहब गई ब्याक जमीर वगैरह किन
اتھے کن گئی ہور گئی مفتی صاحب پتہ گئی محبوبہ جی پتہ گئی التجا تم تہ ات خلاف کٲشِر تہ ات خلاف أسۍ تہ ات خلاف اتتنس چھُ گژھان سیٚدِ سیٚودُے اکھ یہِ سپوٹنگ ییٚلہِ یِم ات سۭتۍ کران کیجریوالس سۭتۍ اتھ واس کیجریوال آرٹیکل 370 یس خلاف ژےٚ چھِ یِم شیو سینا سۭتۍ کران سُہ چھُنہٕ خلاف آرٹیکل 370 یِہُنٛد کتہِ گوٚو پٲغمبٔری ہُتھ سۭتۍ اتھٕ لاگُن أسۍ چھِنہٕ اتھٕ لاگان اَسہِ اگر کانٛہہ سپوٹ چھُ کران سُہ کتہِ گوٚو گۄناہ سر اپنی پارٹی کریڈٹ یہ بوڑ بار کہ یم سات سلم اندر کنتھ بہت اپنی پارٹی نو سٹیپ اخ تم سات گئی پرائم منسٹر سمکھن اخ ریلیکزیشن اخ ملے تم سات لوکن مگر اپنی پارٹی ونیا ست یہ شاید کہ ہم اب کچھ نیا کریں گے مگر وہ ون کہ اندرونی تہ ونکس پان ون اپنی پارٹی مز لڑے ہے اس ہسا پزے ونکس پی سی ایس یا باقی کن پارٹی سپورٹ کرن کہ اس ہسا پزے پان وتھن یہ پوز سر بہت اچھا آپ نے کہا یہ ہمن پارٹین تو سانہ پارٹی فرق یہ ڈیموکریٹک پارٹی ہم آٹوکریٹک پارٹی ہم خاندانی جماعت یم زن ڈیموکریٹک پارٹی آسان اتھ اختلاف رائے آسان تیل کیا گو جمہوریت کیا گئی جمہوریتس من اختلاف رائے پتہ کنسنسس بنان کنسنسس بن پتہ میجارٹی آسان دس از ڈیموکریسی یہ کیا بڑ کت اس ہیکہ ات من کینژن ساتین یہ ٲسِتھ کہ اس ہسا پزِ گو ٹو تھاٹس آر دیر اکھ تھاٹ اس ہسا پزِ لڑُن بیاکھ تھاٹ نسا اس پزِ سپورٹ کرُن زیادٕ ویو بنیو سپورٹ کرنس مز بیٚیہِ ییٚلہِ اوور آل وٕچھان چھِ مثلاً أسۍ چھِ ہُم 2 سیٖٹ لڑان تمن ییٖژاہ یِمن ووٹ کیپیسٹی چھِ یِم کرن تورٕ اَسہِ سپورٹ اَسہِ چھِ ووٹ کیپیسٹی اَسہِ کوٚر یہ اکٹھے چلنا ہے نا جب گول بڑا ہو اس میں ایک دوسرے کی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے سر جو اس وقت این سی الزام لگا رہی ہے ایک سائڈ میں سارے ہیں اور ایک سائڈ میں خالی این سی کھڑی ہے کیا سچ بات ہے خود ان کو پھر یہ مان لینا چاہیے کہ ہم غلط ہیں کیونکہ جب کسی کے خلاف سارے ہوتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو کیسے کہا میں ٹھیک ہوں سر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کل رویندر رینا صاحب نے یہ کہا کہ کمل کا پھول کشمیر میں نہیں ہے مگر بیٹ بال ہے تو وہ کئی اشارہ یہ مت ہے کہ وہ ہماری پارٹی میں نے کہا نا وہ سپورٹ ہم کو کر سکتے ہیں ہمارا تو ایک ایشو پہ ہم ایک جیسا سوچ رہے ہیں مثلا میں بتاؤں یہ کانگریس کے ساتھ چلتا ہے بڑی کہتے ہیں نا ہم بی جے پی کے ساتھ مان کے چلتے ہیں ذرا ہم کمپریزن کریں پہلا بی جے پی کے خلاف یہ الزام ہے انہوں نے آرٹیکل 370 ختم کیا اچھی بات اس پہ جموں کشمیر کے لوگ ناراض ہیں ہم بھی یہ کہتے ہیں یہ غلط انہوں نے کیا تو یہ پتہ اصلی آرٹیکل 370 کیا یہ سے پن صدر ریاست تس صدر ریاست کس ژاران یتچ اسمبلی تس دل ول ژاران ژے پن وزیر اعظم ژے پن الیکشن کمیشن ژے کوٹ سہ سپریم کورٹس ماتحت سہ تتک تس لاگان جج کی تم یتکی لاگان سپریم کورٹک جورسڈکشن یت پہ گو آرٹیکل 370 اخ ریلی سٹیٹ ودن سٹیٹ سہ کم کور ختم کانگریسن رات یم سات بی جے پی سی یوت دوش دِوان یمو ہسا کوٚر آرٹیکل 370 ختم کانگریسس میجارٹی اپر ہاؤسس مز راجیہ سبھا مز اگر تم ویژھان نہٕ تتہِ کوٚرُکھ بڑ تقریر کرِکھ سٮ۪ٹھاہ تقریر مز کیا ووٚنُکھ ہے یم اتھ کٔنۍ نسا پزِ ہے نہٕ ہٹاوُن تِم دوٚپ یہ گوٚو غلط ہٹاوُن آز چھِ ونان أسۍ انو یہ واپس تو مجھے بتا تم کیا چھِ کٲشِر سٕنٛدۍ دوس تو نم چھِ دشمن پکھ دوٚیِم کتھ ونکن یم ایشوز یہ نوجوان ہند ایشوز کتیا بچہ جیلن مز مصیبتن مز سختین مز یہ ونکس ضرورت یمو سختیوں نش گھن یہ بچہ آزاد کریں امس گوس پولیس وانو پن پھیرن امس گوس آرمی کیمپن مز پیون گھن یہ گھس نا کن تہ پولٹیکل پارٹی ہند وجن ات کیا ہیکی ژے ہم جمٲژ دِتھ بی جے پی آئے آف اٹس اون تمہ دوٚپ نَے أسۍ سا کرو افسفا ختم کۭژاہ ڈِمانڈ چھِ بہر نہٕ چھِنہ ییٖتۍ نفر ییٚتہِ کانٛہہ بہر نہٕ ناو ہٮ۪نس خوف چھُکھ مگر أنٛدٕرۍ کیٛاہ چھِ یژھان یہِ گوٚژھ اگر وۄنۍ یہِ جماعت ژےٚ چھے دپان بہٕ ہسا کرٕ یہِ ختم ژٕ دپس انشا نہیں کرنا ہے اتھے کن ژےٚ ڈِملٹرائزیشنٕچ کتھ چلان کہ آرمی ہسا چھِ ییٚتہِ واریاہ زیادٕ یِم نیوکھ سۄ بارکن منٛز تلہ بہرنے کانگریس کت کرنس بہرنے فاروق کت کرنس بہرنے یم جماعت کت کرنس امی بی جے پی دوٚپ نَے أسۍ کرو آرمی ہسا نِمون بارکن مز یمے چھِنہ وۄنۍ اِشوز آرٹیکل 370 نیوٗکھ وۄنۍ کیٛاہ چھُکھ ژےٚ نِش نِن
وہ کوشش کریں کیا ہیکو تمن نش دِتھ امہِ پتہٕ چھُ مثلاً ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ چیٖز چھُ ییٚتہِ یوٗتھَس متعلق ایمپلایمنٹ پرابلم مثلاً ییٚتہِ چھُ کٲشرِس عادت یہِ چھُ پنُن پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز داوَس لٔگِتھ أمِس بَچَس دِوان جان کھۄتہٕ زیادٕ تعلیٖم یہِ چھُس نہٕ دِوان تعلیٖم پَرنہٕ خٲطرٕ یہِ چھُ دَپان ییٚمِس میلہِ پگاہ جان روزگار یہِ چھا کِنہٕ ژےٚ چھے وٕنکٮ۪نَس ییٚلہِ بہٕ سٮ۪ٹھاہ تعلیٖم پٔرِتھ أمِس چھُنہٕ روزگارٕے کُنہِ میلان یہِ کوٚت گوٚو وۄنۍ یہِ گوٚو ڈرٛگَس کُن اَتنَس چھُنہ اَسہِ یہِ بَچاوُن یہِ بَچہِ اَکھ کَروس ڈرٛگ نِش رُکاوُن أمِس کَرو روزگارچہِ وَتہٕ مَرہم تِم کِتھ کٔنۍ گژھن روزگارچہِ وَتہٕ فراہم تَتھ منٛز تہِ چھِ یِمَے دھوکہٕ مثلاً ییٚتہِ یِم چھِنہٕ قطن یِم پُلٹِکَل پارٹیٖز یَژھان ییٚتہِ گژھِ اَمن گژھُن یِمو چھُ نوجوانَن ہٕنٛدٮ۪ن ذہنَن منٛز یہِ کَتھ بیٚہنٲومٕژ اگر اَمن گوٚو تۄہہِ وورُو سر عمر عبداللہ صٲب چھِ یہِ تہِ وَنان کہِ اگر سجاد صٲبَس منٛز دم آسہِ سُہ لڑِ ہے مےٚ سۭتۍ کُنہِ تہِ زیٖنِس الیکشن تٔمِس ہسا پیٚو ضروٗری یِم اَنٕنۍ ہیٚرِ لیولہِ پٮ۪ٹھ تاکہِ یِم ہٮ۪کن مےٚ سۭتۍ مُقابلہٕ کٔرِتھ عمرَس وَن ژےٚ کیٛازِ پیٚیہِ کانگرٮ۪سُک سپوٹ نیُن اگر ژےٚ دم ٲسی ژٕ تہِ نِہَکھ نہٕ کُنہِ جمٲژ ہُنٛد سپوٹ ژٕ تہِ بیساکھیوٗ پے ہُنہِ تہِ نیوٗ باقٕے جمٲژن ہُنٛد سپوٹ سر پارلِمنٹ الیکشنٕچ اگر أسۍ کَتھ کَرو بارہمولہ یِم پارلِمنٹٕچ سیگمنٹٕچ تۄہہِ کیٛاہ چھِ سر باسان پانے وٕچھ ژٕ بوکھلاہٹ کَس چھِ آمٕژ یِمو برونٛٹھٕے ہتھیار ترٛٲوِتھ تہٕ اَتھ کیٛاہ مےٚ وَنُن چلیے یہ ہمارے ساتھ تھے غلام حسن میر صاحب جو اپنی پارٹی کے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے اور ساتھ ساتھ میں ایک قداور شخصیت بھی مانے جاتے ہیں سیاست کے لحاظ سے آج ان کا صاف یہی کہنا ہے کہ اب لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کہ لوگ کس کو چنیں گے کیا لوگ پارلیمنٹ الیکشن میں یہاں پہ عمر عبداللہ صاحب کو چنیں گے یا سجاد غنی لون صاحب کو چنیں گے کیونکہ جو اپنی پارٹی نے آج سپورٹ کا اعلان کیا ہے پی سی کے لیے یہ سوچ سمجھ کے کیا ہے اور انہوں نے صاف یہ بھی کہا کہ پہلے پارٹی میں ڈیسائیڈ ہوا ہے اور لوگوں سے بات کی ہے اس کے بعد ہم نے یہ فیصلہ لیا ہے راہی نثار گلستان نیوز